पाकिस्तान और अफगान रजीम के दरमियान अमन मुआहिदा हो गया है और दोनों मुल्क आने वाले दिनों में बाहमी फॉलो पर मुलाकातें भी करेंगे और दोहा मुआहिदे का खैर मकदम किया जा रहा है। इस पर बात करेंगे। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मोइनुद्दीन हैदर, दिफाई तज्जिया कार, साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला हमारे साथ मौजूद हैं। सर, सबसे पहले बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। क्या कहेंगे आप, पाक अफगान रजीम मुआहिदे के बारे में आपकी क्या राय है? जी बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। बहुत खुशाइंद बात है और हमको कतर का और तुर्किया का उनको शुक्रिया अदा करना चाहिए कि उन्होंने दो पड़ोसी मुसलमान मुल्कों को आपस में बिठाकर और ये सीज फायर कराया। और ये तो अल्लाह की का हुक्म है कि जो दो लोगों में सुलह कराए तो वो बहुत बड़ा सवाब है। दो मुल्कों में सुलह कराने जिससे बहुत लोगों की जानें बच रही हैं। बिल्कुल, तो ये खुशाइंद बात है। और ये खुशाइंद बात आगे ये है कि ये जो है डायलॉग आगे जारी रहेगा, क्योंकि सीज फायर का मतलब तो यह है कि आपने रोक दिया और फायर करना। जो वहाँ लोग हैं उनको क्या करना है, या उनके जो स्लीपर सेल हैं पाकिस्तान में वो क्या कर रहे हैं, और आइंदा क्या हिंदुस्तान की वो शय पर कोई और कार्रवाई तो नहीं करेंगे। तो ये फॉलो अप मीटिंग्स होनी है और काफी बातें तय पानी है तोरखम के रास्ते के लिए और चमन और गुलाम अली के रास्ते के लिए। तो देखे ना, बात यह कि हमको खाली इनके साथ हॉस्टिलिटीज खत्म नहीं करनी, हमने इनके साथ मोहब्बत भाईचारा के रास्ते दोस्ती कायम करनी है। बिल्कुल, वी शुड अल्टीमेटली जो है वी शुड कीप मूविंग। जो साइन है इनके साथ एक माहिदा अमन और दोस्ती का, जिसपे हम जो है ना इनके इलाका डेवलप हो, इनके इलाके के थ्रू हम जाए जो है सेंट्रल एशिया की तरफ। जनरल साहब गुजारिश ये है कि ये जो आप फरमा रहे हैं बिल्कुल बजाय बड़ी खुशाइंद बात है, लेकिन असल वजह तनाज़ा तो ये है कि जो तालिबान रजीम के होते हुए टीटीपी वहाँ से जो यहाँ पे कार्रवाइयाँ कर रही है या फितना तो हिंदुस्तान के ज़रिए से जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं, तो पाकिस्तान का तो सारा जोर उस पे है कि उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। लेकिन तालिबान रजीम ने पाकिस्तान से उनकी मुसद्दका तफसीलात मांगी हैं कि आप दें। तो पहले भी तफसीलात तो कई दफ़ा दी जा चुकी हैं। आप माशाल्लाह क्योंकि वज़ीर दाखिला भी रहे हैं, आप फौजी बैकग्राउंड भी है माशाल्लाह, आप सारे मामलात को समझते हैं। तो हम आपसे समझना ये चाहेंगे कि क्या आपके ख्याल में एक दफ़ा फिर उन्हें ये चीज़ें दे भी दी जाएं तो वादा पूरा करेंगे वो? देखिए बात यह है, मेरी मुल्ला उमर से भी 3 मुलाकातें हुई थी। देखिए उनके लिए इतना आसान भी नहीं है, क्योंकि उनका पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि ये लोग जो हैं हमारे साथ, इन्होंने वॉर ऑन टेरर में अमेरिका के खिलाफ जंग की है, इनके भाई बंद यहाँ पर शहीद हुए हैं और ये हमारे पास ही यहाँ पर हैं। यहाँ तक तो बात सही है, लेकिन आगे इसका मतलब क्या है कि अभी आप पाकिस्तान पे हमले शुरू करते हैं फॉर वट एवर रीजन, कोई सियासी चाहते हैं कि फाटा जो है रिस्टोर हो, या ड्यूरेंट लाइन का आपको मसला है या कुछ और है, तो इसका मतलब ये कि पाकिस्तान पे हमले शुरू करते हैं, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस पर, हमारे लोगों को आके मारे, ये तो हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो दूसरी बात वो ये कहते हैं अपना तालिबान रजीम के, हाँ जी हम कोशिश कर रहे हैं, हमने ये किया है तो वो किया है। अब कहते हैं मुसद्दका जगह बताएं। मुसद्दका जगहें तो भी हमारी एयरफोर्स ने वहाँ जहाँ जहाँ पर मुसद्दका इत्तलात थी हमारी इंटेलिजेंस की, वहाँ पर प्रिसाइज हमले किए हैं। जहाँ गुल बहादुर का पूरा कैंप तबाह किया गया है, उनके काफ़ी जो है दहशतगर्द पाकिस्तान वाले मारे गए हैं। तो ये तो उनको पहले ही पता है, उनकी अपनी भी इंटेलिजेंस है, उनका तालिबान का नेटवर्क तो पूरे मुल्क में फैला हुआ है। पाकिस्तान ने भी उनकी मदद की है और उनको पता है कहाँ लोकेटेड है वो लोग। तो उनको डिसआर्म करना जरूरी है, उनको बताना जरूरी है कि भाई जहाद खत्म कर दो, बस अभी ये जहाद नहीं है, ये फिसाद है, इसको खत्म करो। तो उनको मजबूती दिखानी पड़ेगी और अब उनको उम्मीद है कुछ समझ आई होगी कि हिंदुस्तान से मत लें। लेकिन जनरल साहब अभी जो आपने स्ट्राइक्स का जिक्र, काफिर मुल्क के साथ मत कोऑपरेट करें मुसलमान मुल्क को मारने के लिए। बिल्कुल ठीक। अच्छा सर, आपने अभी जो जिक्र किया पाकिस्तानी स्ट्राइक का, तो काबुल में जो BLA का हेडक्वार्टर था वहाँ स्ट्राइक की गई। इसी तरह कंधार में जो इनका था फितरतुल हिंदुस्तान का मामला, वहाँ स्ट्राइक की गई। तो पाकिस्तान ने तो ये सारे जगहों पे तो मुसद्दका ही थी ना जगह जहाँ पे उन्होंने बहुत जगहों पे हुई। जी जी, ये बहुत जगहों पे जो हुई है, तो ये तो सारा पाकिस्तान ने तो करके उन्हें बता दिया। लेकिन मामला ये है कि
وہ دوسرے جو ہیں پہلے مثالیں ہیں افغانستان میں کہ جس طرح سے مختلف تنظیموں کو انہوں نے یہاں سے شفٹ کیا، جیسے چین کے مطالبے پہ انہوں نے عمل کیا، تو اسی طرح وہ یہاں سے طالبان جو ہیں ٹی ٹی پی کے لوگوں کو یہاں سے کیوں کہیں دور نہیں بھجواتے ویسٹ کی طرف، اس پہ وہ عمل کیوں نہیں کرتے؟ جی ہاں، یہ پاکستان کی تجویز ہے کہ ان کو نمبر 1 ڈسارم کرو، ان سے ہتھیار لے لو۔ جی سر، تو امریکوں کا بڑا ذخیرہ ہتھیاروں سے آپ نے ان کو ہتھیار ایشو کیے ہوئے ہیں، اور نائٹ ویژن ڈیوائسز، راکٹ لانچر، وہ سب واپس لو اور ان کو پاکستان کی سرحد سے دور لے جاؤ۔ تو اور ان کے اوپر ریسٹرکشن رکھو، اپنے لوگ ان پہ بٹھا کے رکھو کہ کوئی آدمی ہتھیار نہیں اٹھائے گا، کوئی آدمی پاکستان کی طرف نہیں جائے، کیونکہ وہ بغیر ہتھیاروں کے بھی پاکستان میں کراس کر کے آ سکتے ہیں۔ یہاں بھی ان کے جو ہمدرد ہیں ہتھیار وہ ان کو دے سکتے ہیں، پھر تباہی مچا سکتے ہیں۔ بالکل سر، آپ نے بڑی درست بات کہی ہے کہ بالکل ان کو ریلوکیٹ کرنا چاہیے، اور وزیر حنیف عباسی صاحب نے بھی انکشاف کیا ہے کہ طالبان حکومت سے 13 لوگ عراق کے ذریعے بھارت سے فنڈنگ لے رہے ہیں، تو اس انکشاف پر آپ کیا کہیں گے؟ کیا کچھ بڑا ہونے والا ہے؟ دیکھیے کیا بڑا ہوگا، یہ ہندوستان تو اس کام میں ابھی سے نہیں 25-30 سال سے لگا ہوا ہے۔ کونسلیٹ کھولے ہوئے تھے پاکستان کی بارڈر کے ساتھ، اور وہاں سے ریکروٹمنٹ کر کے بھیجتا۔ آپ کو پتا ہے وہ بندہ جو ان کا نیوی کا پکڑے ہوا ہے وہاں بلوچستان کے اندر، کلبھوشن، تو یہ کوئی بات چھپی ہوئی نہیں ہے، یہ بات تو ظاہر ہے کہ ہندوستان کر رہا ہے۔ اور ابھی متقی صاحب اتنے لمبے دورے پہ گئے، اس سے پاکستان کو تشویش ہوئی ہے۔ تو اب ان کو سوچنا چاہیے، ایک فیصلہ کی گھڑی افغانستان کے لیے آن پہنچی ہے کہ آپ نے امن سے رہنا ہے کہ ہمیشہ کی طرح 40-50 سال کی طرح جھگڑے ہی کرتے رہنا ہے، سب پہ حملے ہی کرتے رہنا ہے، گوریلا وار ہی کرتے رہنی ہے، کہ آپ نے کوئی اپنے ملک کو ڈیولپ کرنا ہے، کوئی امن لانا ہے، کوئی ایجوکیشن کرنی ہے اور چیزوں کو توجہ دینی ہے۔ یہ ان کو سمجھنے کی بات ہے، یہ فیصلے کی گھڑی ہے۔ یہ سر آپ نے 2-3 دفعہ اپنی گفتگو میں یہ ذکر کیا کہ ان کو یہ سمجھنا ہوگا یا انہیں سمجھنا چاہیے۔ اب تو وزیر اعظم میاں شہباز شریف نے بھی یہ کہا ہے کہ جی فتنۃ الہندوستان اور دہشت گردوں کا مکمل صفایا ہی امن کی ضمانت ہے، اس کے بغیر امن نہیں ہو سکتا۔ تو آپ چونکہ اس سارے عمل میں بھی شامل رہیں، جیسے آپ نے ابھی خود بھی ذکر کیا کہ ملا عمر سے بھی آپ کی 3 دفعہ ملاقات ہوئی، اس کے علاوہ بھی طالبان لیڈروں سے آپ کئی دفعہ ملے، تو آپ ان کی کیونکہ سائیکی کو سمجھتے ہیں، تو آسان الفاظ میں ذرا ہمارے ناظرین کو یہ سمجھا دیں کہ کیا آپ کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ افغان جو اس وقت طالبان رجیم ہے وہ اس معاہدے پہ عمل کرتے ہوئے جو ہے نا پاکستان کے ساتھ اپنے وعدے پورے کرے گی؟ وعدے پورے کرنے کی کوشش کرے گا، اور غالباً وہ کہے گا کہ میں اس پوزیشن میں نہیں ہوں کہ ہر آدمی جو ہے جو پاکستان کے خلاف کارروائی کرتا ہے، ٹی ٹی پی کا یا کوئی اور، کہ میں ان سب کو جو ہے ہنٹ ڈاؤن کر سکوں یا پکڑ سکوں، لیکن میں کوشش کروں گا اس بات کی کہ پاکستان کی طرف لوگ نہ جائیں، اور ان کو کوئی نہ کوئی ایکشن تو لینا پڑے گا ابھی، اور امید ہے لیں گے، یہ سامنے آ جائے گا، چند دنوں میں آپ کے سامنے آ جائیں گی باتیں۔ اچھا سر، آخر میں صرف آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ ہماری اطلاعات کے مطابق اس معاہدے میں ایک شق یہ بھی شامل ہے کہ پاکستان اگر افغان طالبان رجیم ان کو نہ روک سکے تو پاکستان اپنی سٹرائک جو ہے وہ اسی طرح سے جاری رکھے گا۔ تو اگر پاکستان ان پہ سٹرائک کرتا ہے تو پھر ان کا رد عمل کیا ہوگا؟ ان کا رد عمل تو آپ نے دیکھ لیا، پاکستان نے سٹرائکیں بھی کی، کابل میں کی، قندھار میں کی، پختیا میں کی، اور بہت سی جگہوں پہ جا کے ہم سے کی۔ آپ نے رد عمل دیکھیے، انہوں نے ہمارے بارڈرز کے اوپر حملے کیے، جتھے لے کر آئے دہشت گردوں کے، پاکستان نے ان کو بھی بارڈر سے اپنے جو ہے مشین گنیں اور توپخانے کی فائر سے ان کو جو ہے پیچھے ہٹا دیا، اور ان کے پوسٹوں پہ قبضہ کر لیا۔ تو پاکستان نے تو بتا دیا کہ پاکستان کیا کرے گا اور کرتا رہے گا جب تک اس کا قلعہ کما نہیں ہو جاتا۔ کب تک اپنے ملک پر حملے برداشت کریں؟